90 दिन करार से शुरू हो गए हैं और इस 90 दिनों में हम अपनी पीक उठा के हम आर या पार करेंगे, या फिर हम रहें या ना रहें। फैसला साजों के साथ ही मुज़ाकरात करूंगा ना, जिसके पास इख्तियार ही नहीं है उससे मैं क्या बात करूंगा। 90 दिन में आर या पार, हम रहेंगे या आपकी सरकार। तहरीक इंसाफ ने एहतजाजी तहरीक शुरू कर दी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कहते हैं 3 माह में मकासद हासिल करेंगे या सियासत छोड़ देंगे। बानी पीटीआई मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, लेकिन मुज़ाकरात सिर्फ फैसला साजों के साथ करेंगे। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा 5 अगस्त हमारी डेडलाइन नहीं, तब एहतजाजी तहरीक उरूज पर होगी। पाकिस्तान के हर गली कूचे मोहल्ले और शहर तक जाएंगे। पाकिस्तानी अवाम की जंग लड़ रहे हैं, लेकिन पीटीआई को एहतजाज के आईनी हक से रोका जा रहा है। वक्त आने पर सियासी मुखालिफिन ने भाग जाना है। 9 मई के बाद हमारे वर्कर्स को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। लाहौर में एक दिन क़याम के बाद अली अमीन गंडापुर अरकान असम्बली के साथ पेशावर वापस चले गए। ये जो 90 दिन की डेडलाइन दी है, ये गंडापुर साहब ने अपनी पार्टी को और अपनी लीडरशिप को दी है कि उनको 3 महीने और काट लेने दें। गंडापुर साहब अच्छे बच्चों की तरह लाहौर तशरीफ़ लाए, हमने उनको अच्छे बच्चों की तरह आने पर ट्रीटमेंट भी दिया और वो अच्छी तरह जो है वो वापस भी चले गए। वज़ीर आला की तरह अच्छे बच्चों की तरह आएंगे, मोस्ट वेलकम। अगर कन टुट्टे और गुंडों की तरह आएंगे तो फिर आपको पता है कि उसका पंजाब पुलिस के पास जो है वो हर तरह का इंतज़ाम मौजूद होता है। जाली मौला जट हर बार कोई बहाना बनाकर भाग जाते हैं। अली अमीन गंडापुर ने अपनी नौकरी के लिए 90 दिन मांगे। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं पीटीआई जैसी फाशिस्ट और दहशतगर्द जमात तारीख में कभी नहीं आई। सियासी मसाइल सियासी तरीके से हल करने चाहिए। अज़मा बुखारी के मुताबिक अली अमीन गंडापुर ने कहा वो अच्छे बच्चों की तरह बतौर वज़ीर आला आना चाहते हैं। मेहमान नवाजी पंजाबियों और नून लीग का कल्चर रहा है। अली अमीन ने पंजाब की मेहमान नवाजी देख ली, उन्हें पंजाब की तरक्की से सीखना चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा में अपोजिशन लीडर डॉक्टर इबादुल्ला ने कहा खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को बेअमनी और बेयकीनी का सामना है और वज़ीर आला लाओ लश्कर लेकर लाहौर पहुंच गए। सरकारी खजाने से लाखों रुपए खर्च करना सरासर नाइंसाफी है। मौलाना साहब अंदर से अभी भी मिला हुआ है। आज ये तुम्हें चैलेंज है, हर पोलिंग पे कैमरा मैं लगाऊंगा, पैसे मैं लगाऊंगा। मेरा भाई इस्तीफा देगा, तू और मेरा भाई इलेक्शन लड़ेंगे, तू जीत गया मैं सियासत छोड़ दूंगा, वरना तू सियासत छोड़ेगा। इस चैलेंज को कबूल करने की दम है, जुर्रत है मौलाना साहब, आ जाओ। खैबर पख्तूनख्वा में तब्दीली की ख्वाहिश पर मौलाना फजलुर रहमान को अली अमीन गंडापुर का खुला चैलेंज। कहा वो कहते हैं हमारा मैंडेट जाली है। मौलाना फजलुर रहमान तो खुद फॉर्म 47 पर जीत कर आए, उन्हें चैलेंज देता हूं वो मेरे भाई के खिलाफ इलेक्शन जीत कर दिखाएं। अगर वो ना जीत सके तो सियासत छोड़ दें। मौलाना फजलुर रहमान हमें तब्दीली का मशवरा देने के बजाय अपने अंदर तब्दीली लाए तो बेहतर होगा। वो अभी भी अंदर से एस्टेब्लिशमेंट से मिले हुए हैं। JUI रहनुमा हाफिज हमदुल्ला कहते हैं मौलाना फजलुर रहमान को फॉर्म 47 का ताना देने वाले के खिलाफ अपनी पार्टी और हुकूमत में आवाजें उठ रही हैं। उन्हें वोट नहीं नोट से जितवाया गया। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज के हक में नहीं, इन हाउस तब्दीली के लिए कोशिश करना सियासी जमातों का आईनी और जमहूरी हक है। मुअत्तल 26 अरकान पंजाब असम्बली के मामले पर मुज़ाकराती कमेटी का इजलास जारी। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान की ज़ेर सदारत इजलास में हुकूमती और अपोजिशन कमेटी के अरकान शरीक। मुज़ाकराती कमेटी तय करेगी हंगामा राय पर मुअत्तल अपोजिशन अरकान के खिलाफ रेफरेंस इलेक्शन कमीशन को भेजा जाए या नहीं। मुज़ाकराती कमेटियों का पहला सेशन बेनतीजा रहा। 200 और कई जगहों पे 210 रुपए किलो बिक रही है। चीनी की कीमतें काफ़ी बढ़ गई हैं। बाहर एक्सपोर्ट कर दी गई है चीनी को, अब मार्केट में अवेलेबल नहीं है, रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा है रेट में। रेट सही करो क्योंकि ये गरीब आवाम है, सारा लोग परेशान बैठे हुए। बहुत ज़्यादा अचानक ये बढ़ गई हैं कीमतें, तो ये बहुत परेशान है। मुल्क भर में चीनी की कीमत में मुसलसल इजाफा। लाहौर और पेशावर में निर्ख 200 रुपए किलो तक जा पहुंचे। कोयटा में भी चीनी की कीमत आउट ऑफ कंट्रोल, 195 से 200 रुपए में फरोख्त। कराची में फी किलो चीनी 185 से 195 रुपए में बिकने लगी। मुल्तान में 1 किलो चीनी 190 रुपए में मिलने लगी। फैसलाबाद में 185 से 190 रुपए में फरोख्त। गिलगित में कीमत 200 रुपए, चित्राल में 230 रुपए किलो तक जा पहुंची।
اداکارہ حمیرہ اصغر کی موت حادثہ، خودکشی یا قتل؟ ایس پی کلفٹن عمران جاگرانی کی سربراہی میں تحقیقاتی کمیٹی تشکیل۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ایس ٹی پی او ڈیفنس، اے ایس پی اور ایس ایچ او گزری ممبران میں شامل۔ ٹیم اداکارہ حمیرہ اصغر کی موت سے متعلق شواہد جمع کرے گی۔ کمیٹی روزانہ کی بنیاد پر ایس ایس پی ساؤتھ کو پیش رفت رپورٹ دے گی۔ اداکارہ حمیرہ اصغر کی لاش کراچی کے علاقے ڈیفنس فیز 6 میں فلیٹ سے ملی تھی۔ نوشہرہ اور کرک میں فائرنگ، خواتین سمیت 7 افراد جاں بحق۔ نوشہرہ کی تحصیل پبی میں خاندانی رنجش پر گولیاں چل گئیں۔ خوش مقام کے علاقے میں فائرنگ سے خاتون سمیت 4 افراد دم توڑ گئے۔ پولیس کے مطابق مقتولین رشتہ دار ہیں۔ کرک کے علاقے سوداگ میں بھائی نے فائرنگ کر کے بھائی، بھابھی اور بھتیجی کو قتل کر دیا۔ فائرنگ کی زد میں آ کر پڑوسی اور کمسن بچی زخمی۔ کراچی میں 3 کروڑ 98 لاکھ روپے کی بڑی ڈکیتی، طارق روڈ کے قریب سنار کو لوٹ لیا گیا۔ واقعے کا مقدمہ درج۔ ایف آئی آر کے مطابق سنار صدر صرافہ بازار سے واپس آ رہا تھا جب شلوار قمیض میں ملبوس ملزمان اس سے رقم چھین کر فرار ہو گئے۔ کراچی ایئرپورٹ پر دبئی جانے والے مسافر سے ہاتھ ہو گیا۔ غیر ملکی ایئر لائن کی غلطی سے پاکستانی شہری آف لوڈ، 2 ہم نام مسافروں کی وجہ سے مسئلہ ہوا۔ پی اے اے حکام کے مطابق مسافر ان پڑھ اور مزدور ہے جو پاکستانی نجی ایئر لائن کی بجائے غلطی سے غیر ملکی ایئر لائن کے کاؤنٹر پر چلا گیا۔ پڑھے لکھے ایئر لائن عملے نے ان پڑھ عارف علی کو ٹکٹ دیکھے بغیر ہی بورڈنگ کارڈ جاری کر کے انوکھا کارنامہ اپنے نام کر لیا۔ کچھ دیر بعد دوسرا مسافر آیا تو غلطی کا احساس ہونے پر پہلے والے کو آف لوڈ کر دیا۔ پنجاب حکومت کا ہوائی اڈوں کے قریب موجود سلاٹر ہاؤسز، پولٹری فارمز ختم کرنے کا فیصلہ۔ لاہور کے مختلف علاقوں کو نو برڈ زون بنانے کے لیے رنگ فینسنگ کا فیصلہ۔ چورنگی، امر سدھو، اچھرا، چاہمیرا علاقے نو برڈ زون قرار۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی مسافر جہازوں کی حفاظت کے لیے گرینڈ آپریشن کی ہدایت۔ مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ دنیا بھر کے ہوائی اڈوں کے قریب نو برڈ زونز بنائے جاتے ہیں۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ہوائی اڈوں کے قریب کوڑا کرکٹ پھینکنے پر مکمل پابندی ہوگی۔ وائلڈ لائف رینجرز کو فوری آپریشن شروع کرنے کا حکم مل گیا۔ وائلڈ لائف ہیڈ کوارٹرز کا حکم نامہ جاری۔ پنجاب میں بادلوں کی دھواں دھار اننگز، گجرانوالہ میں موسلادھار بارش، نشیبی علاقے ڈوب گئے۔ پانی گھروں میں داخل، شیخوپورہ اور حافظ آباد میں گھٹائیں جم کر برسیں۔ ڈسکا میں گلیاں اور سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگیں۔ مری، چنیوٹ، علی پور چٹھا، کلا دیدار سنگھ میں بھی برسات، پشاور میں بھی بارش، شہر کے مختلف علاقوں میں بجلی غائب۔ راجن پور کے سیم نالے میں شگاف سے کئی بستیوں میں پانی داخل۔ جوہی میں کیرتھر پہاڑی سلسلوں پر بارش کے بعد ندی نالوں میں طغیانی۔ اوباڑو میں کچے کے علاقے، عمر شہر میں دریا عبور کرتے ہوئے 3 خواتین ڈوب کر جاں بحق۔ دریائے سندھ اور چناب میں پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ۔ دریائے سندھ میں طغیانی کے باعث میاں والی کے مختلف علاقے دریائی کٹاؤ کی زد میں آ گئے۔ 45 گھر دریا برد ہو گئے۔ دیہی علاقوں سے لوگوں کی نقل مکانی شروع۔ لیاقت پور میں بھی دریائی کٹاؤ سے متعدد گھر دریا برد ہو گئے۔ کئی ایکڑ پر کھڑی فصلیں تباہ۔ متاثرین انتظامیہ کی مدد کے منتظر۔ کروڑ لالیسن میں دریائے سندھ کی بے رحم موجوں نے کئی بستیوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ گھروں سمیت رابطہ سڑکیں، بجلی کے پول، سرکاری اسکول اور ہسپتال اور فصلیں متاثر۔ پولیس چیک پوسٹ کو بھی خالی کرا لیا گیا۔ دریائے سندھ میں پانی کی مسلسل آمد کے باعث تونسا بیراج پر نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ گجرانوالہ میں ہیڈ خانقی کے مقام پر بھی سیلابی صورتحال کا خدشہ ہے۔ موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات دنیا بھر میں نمایاں۔ بیشتر ممالک میں طوفانی بارشوں اور سیلاب نے تباہی مچا دی۔ اسپین کے علاقے کاتالونیا میں موسلادھار بارشوں کے بعد سیلابی صورتحال۔ مختلف حادثات میں 2 افراد لاپتہ، امدادی کارروائیوں کے لیے فوج طلب۔ امریکی ریاست ٹیکساس میں سیلاب کے باعث ہلاکتوں کی تعداد 129 ہو گئی۔ 107 سے زائد افراد لاپتہ ہیں۔ ریاست نیو میکسیکو کے شہر روزویل میں بھی شدید بارشوں نے تباہی مچا دی۔ مختلف حادثات میں 3 افراد ہلاک۔ چینی صوبے فوجیان میں بارشوں کا 64 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ 195 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔
मलाइशिया के साबिक वज़ीर आज़म महातीर मोहम्मद की तबीयत नासाज, अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। महातीर मोहम्मद को थकन महसूस होने पर कुआलालंपुर के नेशनल हार्ट इंस्टीट्यूट में दाखिल किया गया। महातीर ने 10 जुलाई को अपनी 100वीं सालगिरह के मौके पर साइकिलिंग और पिकनिक में हिस्सा लिया था। महातीर मोहम्मद के दफ्तर के मुताबिक उनकी तबीयत मुस्तहकम है और जल्द सेहतयाबी के बाद घर मुंतकिल होने की तवक्को है।